इलेक्शन की तारीख तो असेंबलियां तहलील करो, जितनी देर ये चलेंगे मुल्क को श्रीलंका बना देंगे। जो साजिश करके इनको लेकर आए वो भी जलील होंगे। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान के सियासी मुखालिफिन पर वार, कप्तान ने लॉन्ग मार्च की तारीख आज भी न दी। कहते हैं लॉन्ग मार्च की तारीख परसों बताऊंगा। 30 साल से मुल्क लूटने वालों का वक्त खत्म होने वाला है। मुल्तान वालों, इस्लामाबाद के लिए तैयार हो जाओ। इमरान खान सबको घर भेजेगा, खुद नहीं जाएगा। शेख रशीद ने इमरान खान से पंजाब में गवर्नर राज लगाने की अपील कर दी। पीटीआई नायब कप्तान शाह महमूद कुरैशी ने खिताब में कहा कि 2013 में तहरीक इंसाफ ने सियासी तारीख रकम की। अल्लाह से दुआ करो कि इमरान खान दोबारा वजीर आजम बन जाए। साबिक रुकन कौमी असम्बली मलिक आमी डोगर ने इमरान खान को जनूबी पंजाब का मोहसिन करार दे दिया। औलिया का शहर मुल्तान, तहरीक इंसाफ ने सजा लिया मैदान। किला कोहना कासिम बाग में पार्टी परचमों की बहार, खिलाड़ियों का जोशो खरोश दीतनी। जनूबी पंजाब भर से काफिले सैकड़ों गाड़ियों पर मुल्तान पहुंचे। कप्तान की वालिहाना मोहब्बत में दुल्हा मियां जफर बारात छोड़कर दोस्तों के हमरा जलसागाह पहुंच गया। सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजामात, खवातीन के लिए अलहदा जगह और दाखिला रास्ता मुख्तस किया गया। पीटीआई के 25 मुनहरिफ अरकान डी सीट, इलेक्शन कमीशन में तहरीक इंसाफ का रेफरेंस मंजूर। मुनहरिफ अरकान का हमजा शहबाज को वोट कास्ट करना साबित हो गया। इलेक्शन कमीशन का फैसला, अलीम खान, नसीर चौहान, नुमान लंगड़ियाल समेत 25 अरकान डी सीट, फैसल हयात, मियां खालिद महमूद, राजा सगीर अहमद, मोहम्मद अजमल, जवार हुसैन बड़ाइच, जोहरा बतूल, फिदा हुसैन, सलमान नईम, फिदा हुसैन, सब्तैन रजा समेत दिगर शामिल। पंजाब असम्बली में ताहाल वजीर आला पंजाब हमजा शहबाज की अक्सरियत। तहरीक इंसाफ के अरकान की तादाद 158 रह गई। मुस्लिम लीग काफ के 10 अरकान पीटीआई के साथ, नून लीग के 161 अरकान, हमायत याफ्ता अरकान शामिल करके तादाद 172 बनती है। वोट के अंदराज और दुरुस्तगी के लिए डिस्प्ले सेंटर्स बनाने का फैसला। मियावाली में 210 डिस्प्ले सेंटर्स 1 माह के लिए काम जारी रखेंगे। इलेक्शन कमीशन मियावाली ने बड़ा ऐलान कर दिया। चौलिस्तान में खुश्क साली के डेरे, पानी की कमी से निपटने के लिए रहीम यार खान इंतजामिया एक्शन। टोबों को भरने के लिए बूजर्स का इस्तेमाल। चौलिस्तानियों को रिलीफ फराहम करने के लिए रेस्क्यू कैंप्स भी कायम। उधर जमात इस्लामी रहीम यार खान की जानिब से बारिश और गर्मी की शिद्दत में कमी के लिए नमाज इस्तका अदा की गई। सूरज आज भी दिन भर आग बरसाता रहा। शहरी बिलबिला उठे, सड़कों पर तपश। मुल्तान में दर्जा हरारत 45 डिग्री तक रिकॉर्ड। माहिरीन ने शहरियों को हीट स्ट्रोक से बचने के लिए गैर जरूरी सफर से गुरेज का मशवरा दे दिया। जनूबी पंजाब में शदीद गर्मी और लोड शेडिंग से अवाम बेहाल। वापडा वाले सारिफिन को लेने लगे इम्तिहान। कहरोड पक्का में लोड शेडिंग का दुरानिया 16 घंटे तक पहुंच गया। बिजली की बंदिश और कम वोल्टेज के बायस पानी नायाब। शहरियों ने फिल्ट्रेशन प्लांट्स का रुख कर लिया। हुकूमत से लोड शेडिंग के खात्मे का मुतालबा कर दिया। बिजली ना पानी, गैस की भी कुछ ऐसी ही कहानी। गर्मियों में भी सुई गैस लोड शेडिंग। मुजफ्फरगढ़ की आवाम गैस न आने पर परेशान। घरेलू और सनती सारिफिन को भी मुश्किलात। लोड शेडिंग न रुकने पर एहतजाजी मुजाहिरों का इंदिया दे दिया। सुबह से लेकर दोपहर तक रहती है और शाम में फिर हो जाती है, जिससे घरेलू झगड़ों में इजाफा हो रहा है। शदीद गर्मी के अंदर सुई गैस की लोड शेडिंग जारी है। मैं सुई गैस के हुकाम को अपना पैगाम देना चाहता हूं अंजुमन ताजरान के प्लेटफार्म से कि इस लोड शेडिंग को फिलफौर खत्म किया जाए। महंगाई की मोटरवे पर डॉलर की तेज रफ्तारी, रुपए की कदर में तनज़्ज़ुल जारी। इंटरबैंक में डॉलर 40 पैसे महंगा, 200 रुपए और 40 पैसे का हो गया।
صارفین ہو جائیں ہوشیار، بجلی بم گرنے کو ہے تیار، بجلی 4 روپے 5 پیسے مہنگی۔ نیپرا 31 مئی کو درخواست پر سماعت کرے گا۔ بجلی مہنگی ہونے سے صارفین پر 59 ارب 45 کروڑ کا اضافی بوجھ پڑے گا۔ کاروباری حضرات پریشان، حکومت سے عوام کو ریلیف دینے کی اپیل۔ بہاؤالدین زکریا یونیورسٹی ملتان میں طالبات کو ہراساں کرنے کا الزام، گرفتار کلرک اور طالب علم کو عدالت میں پیش کر دیا گیا۔ عدالت نے ملزمان کا 4 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور کر کے FIA کے حوالے کر دیا۔ لالچ نے سگے بیٹے کو باپ کا نافرمان بنا دیا، رنگپور میں لالچی بیٹا باپ کا دشمن بن گیا۔ 62 افراد کے ساتھ مل کر جائیداد ہتھیانے کی کوشش، بزرگ باپ حصول انصاف کے لیے در بدر کی ٹھوکریں کھانے پر مجبور، بیٹے پر گندم اور جانور چوری کرنے اور درختوں کو جلانے کے الزام۔ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا جعلی عملہ پکڑا گیا۔ بوریوالہ میں اسسٹنٹ ڈائریکٹر BISP کا پولیس کے ہمراہ چھاپا، جعلی سروے ٹیم گرفتار، ملزمان میں 2 مرد اور 1 خاتون شامل۔ جعلی زرعیت بیعت فروخت کرنے والے عوام کے دشمن، فورٹ عباس میں جعلی زرعیت بیعت فروخت کرنے والوں کے خلاف کارروائی، غلہ منڈی میں دکان سے جعلی زرعیت بیعت برآمد، اندراج مقدمہ کے لیے محکمہ زراعت نے درخواست دے دی۔ خون کے بدلے خون دینے کا وعدہ وفا نہ ہوا، میاوالی میں تھیلیسیمیا کے بچوں کی زندگی خطرے میں پڑ گئی، مریضوں کے لواحقین خون دینے کا وعدہ کر کے شناختی کارڈ جمع کرانے لگے، خون لینے کے بعد دینے کوئی نہیں آتا۔ بلڈ بینک انتظامیہ کے پاس 4 سے 5 ہزار شناختی کارڈ جمع ہو گئے، خون کی ضرورت پورا کرنے کے لیے انتظامیہ کو مشکلات کا سامنا۔ کمشنر DC خان عثمان انور نے چارج سنبھال لیا، افسران اور عملے نے عثمان انور کا استقبال کیا، سابق اور نئے کمشنر کو بلوچ لیوی فورس کے دستے نے سلامی دی، سٹاف نے لیاقت علی چٹھا کو نیک تمناؤں کے ساتھ الوداع کیا، یادگاری شیلڈز، تحائف اور گلدستے بھی دیے۔ شیر اکبر نے RPO بہاولپور کے عہدے کا چارج چھوڑ دیا، شیر اکبر کے احساس میں الوداعی تقریب، ریجنل پولیس آفیسر آفس سٹاف کی شرکت۔ ناگہانی آفت سے نمٹنے کا عزم، خوشاک میں دریائے جہلم پر فلڈ موک ایکسرسائز، ادھر کبیروالا میں نیو ہیڈ سندھائی کے مقام پر بھی فرضی مشقیں، ریسکیو اہلکاروں نے اپنی پیشہ ورانہ صلاحیتوں کا مظاہرہ کیا۔ PHQ ہسپتال تونسا میں پاک فوج کے حق میں ریلی، ڈاکٹرز، پیرامیڈیکل سٹاف اور دیگر کی شرکت، شرکاء نے پاک فوج کے حق میں نعرے بازی بھی کی۔ رحیم یار خان چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری میں آرٹ ایگزیبیشن، خاصہ فرید یونیورسٹی کے طلباء کے بنائے گئے فن پاروں کی نمائش، شرکاء فن پاروں کی تعریف کے بنا نہ رہ سکے۔ اور 20 مئی شہد کی مکھیوں کا عالمی دن، زرعی یونیورسٹی میں بین الاقوامی کانفرنس، مہمان خصوصی سیکرٹری زراعت جنوبی پنجاب ثاقب علی عتیل اور طلبہ و طالبات کی شرکت، کانفرنس میں مکھیوں کے مصنوعی طریقے سے پرورش کے موضوعات زیر بحث رہے۔